17,000 फुट की बुलंदी पर लड़ना क्या होता है। -20 सेंटीग्रेड पे अपने वतन के लिए जान देना कैसा होता है। आप यूं समझ लें कि जब रेफ्रिजरेटर में -1 पे दर्जा हरारत हो तो बर्फ जमना शुरू हो जाती है और -2 पे इंसानी खून भी जमना शुरू हो जाता है। और कारगिल की पहाड़ियों पर सर्दियों में -20 दर्जा हरारत होता है। और यही वो मौसम था जब पाकिस्तान और भारत की पिछली सदी की आखिरी लड़ाई लड़ी गई। मैं हूं तनवीर अहमद चौधरी और आप देख रहे हैं सच जानो। हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान की इस सीरीज में हम आज आपको कारगिल की जंग के बारे में मुकम्मल बताएंगे। 1971 की जंग में एक वाकया यह भी था कि भारत ने लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफवर्जी करते हुए पाकिस्तान के कारगिल के कुछ हिस्से पर कब्जा कर लिया था और उस वक्त से पाकिस्तान की फौज प्लानिंग कर रही थी कि कैसे भी हो, जैसे भी हो, जब भी हो, ये कारगिल का हिस्सा भारत से वापस लिया जाए। इनमें एक मंसूबा यह भी था कि सर्दियों में जब भारतीय फोर्सेस कारगिल की पहाड़ियों की चोटियों को छोड़कर नीचे वापस जाती हैं तो उस वक्त उन पर कब्जा कर लिया जाए। यहाँ से सियाचिन में भारतीय फोर्सेस को सप्लाई करने वाली मरकजी सड़क MHOE को काटा जा सकता था और ये भी प्लान का एक हिस्सा था ताकि भारत ने कुछ चोटियों पे 1984 में कब्जा कर लिया था और कम से कम वो चोटियां भारत से वापस ली जा सकें। ये प्लान जवल हक के दौर में भी सामने आया लेकिन इस पर अमल दरामद ना किया जा सका और इसके बाद ये प्लान मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को भी पेश किया गया लेकिन उसने भी इस प्लान को मुस्तरद कर दिया। सीनियर जर्नलिस्ट नसीम जोहरा अपनी किताब फ्रॉम कारगिल टू द कोप में लिखती हैं कि 1996 में यही प्लान दोबारा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल जहांगीर करामत को पेश किया गया और ये प्लान ISI के एक अफसर ने पेश किया था ताकि कारगिल को हर हाल में वापस लिया जा सके। कारगिल को वापस लेने के लिए उनमें हुब्बुल वतनी का जज्बा था लेकिन हुब्बुल वतनी या जज्बा किसी भी ऑपरेशन को शुरू करने के लिए तो इस्तेमाल हो सकता है लेकिन ऑपरेशन के कामयाब होने की जमानत इस पर हरगिज नहीं है। कामयाबी की जमानत किन चीजों पे मशरूत थी इस बात का अंदाजा जनरल जहांगीर करामत को बखूबी था, इसलिए उन्होंने ये मंसूबा ऑपरेशन के मुतल्लिका तमाम इदारों को चेकिंग के लिए भेज दिया ताकि ये देखा जा सके कि इस मंसूबे में कितनी कामयाबी है और कितनी नाकामी है। फौज के दीगर शोबों, नेवी और एयर फोर्सेस के पास जब ये मंसूबा गया तो उन्होंने इस पे मुकम्मल नजरसानी करके इस मंसूबे को मुस्तरद कर दिया क्योंकि कारगिल पे कब्जा करना तो आसान था लेकिन इस कब्जा को बरकरार रखना इंतहाई मुश्किल काम था। ISI और बाकी इदारों ने ये रिपोर्ट मुकम्मल करके GHQ में सील बंद करके जमा करवा दी लेकिन ISI के वो अफसर जो इस पे अमल करना चाहते थे उन्होंने इस बात का बहुत बुरा मनाया तो उन्होंने इस ऑपरेशन को रिजेक्ट करने वालों में से एक मेंबर को बुलाकर खरी खरी सुना दी कि आप बाहर से पढ़कर आने वाले, आप नहीं जानते कि ये काम कैसे होता है। और ये वो ISI के अफसर थे जो इससे मिलता जुलता मंसूबा 1988 में कामयाबी से मुकम्मल कर चुके थे। उन्होंने लाइन ऑफ कंट्रोल में भारतीय एरिया के कब्जा वाले इलाके में जाकर कारगिल के एरिया में 28 ताकतवर तरीन चोटियों पे कब्जा किया था। ये जनरल जो बार बार प्लान कर रहे थे ये थे मेजर जनरल अजीज खान और उनका ये प्लान मंजूर नहीं हुआ था लेकिन वो अपने मंसूबे को मुकम्मल पाया तकमील तक पहुंचाने के इंतजार में थे और उनको इस पे भरपूर एतमाद भी था और वो दोबारा ये मंसूबा पेश करने के लिए मौके का इंतजार कर रहे थे और ये मौका उनको बहुत जल्द मुयसर आ गया। 1998 अक्टूबर में जब नवाज शरीफ ने जनरल जहांगीर करामत से इस्तीफा लिया और जनरल परवेज मुशर्रफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बने तो उन्हें अपना मंसूबा पाया तकमील तक पहुंचता हुआ नजर आया क्योंकि परवेज मुशर्रफ उनके इंतहाई करीबी दोस्त और एक ही यूनिट से थे। ISPR के डिप्टी डायरेक्टर कर्नल अशफाक हुसैन के मुताबिक जब जनरल मुशर्रफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बने तो उस वक्त FCNA के कमांडर मेजर जनरल जावेद हसन ये मंसूबा मुकम्मल कर चुके थे। मेजर जनरल जावेद हसन ने टैंक कोर के कमांडर जनरल महमूद और मेजर जनरल अजीज खान को भी कायल कर लिया हुआ था
اور میجر جنرل عزیز تو پہلے ہی اس پلان کا حصہ تھے اور بار بار پلاننگ کر رہے تھے. اب ان کے لیے جنرل پرویز مشرف کو قائل کرنا باقی تھا اور اس کے بعد انہوں نے جنرل پرویز مشرف کو اس منصوبے کے لیے راضی کرنا تھا، جو انہوں نے ان کو راضی کر لیا. کیونکہ جنرل جاوید حسن امریکہ میں پاکستان کے ملٹری اتاشی رہے تھے، اس لیے انہوں نے جنرل پرویز مشرف کو بتایا کہ امریکی بھارتیوں سے نفرت کرتے ہیں اور اگر ہم کچھ کر سکیں تو امریکی ہمارا ساتھ دیں گے. جنرل پرویز مشرف اپنے جوانوں کے تحفظ کی ہدایت دے کر اس منصوبے سے متفق ہو گئے اور ان چاروں نے یہ بھی فائنل کر لیا کہ اس آپریشن کی خبر کسی سیاسی قیادت یا کسی بھی فوجی قیادت تک نہیں پہنچائی جائے گی اور اس منصوبے کو خفیہ رکھا جائے گا. کرنل اشفاق کے مطابق یہ آپریشن کا منصوبہ ان 4 جرنیلوں کا ہی منصوبہ تھا اور باقی سب اس سے لا علم تھے. اکتوبر 1998 میں چیف آف آرمی اسٹاف جنرل پرویز مشرف نے اس کی منظوری دے دی تھی اور اس آپریشن کا نام رکھا گیا تھا کوپیوا آپریشن. اس آپریشن کو ہیڈ کر رہے تھے جنرل عزیز خان، جبکہ فرنٹ لائن پہ جنرل جاوید حسن تھے جو FCNA کے کمانڈر تھے اور انہی کے انڈر NLI کی یونٹیں بھی آتی تھی. یاد رہے کہ یہ لڑائی دراصل کارگل کی لڑائی NLI کے جوانوں نے لڑی تھی اور اس وقت یہ فورس پاکستان کی ریگولر آرمی میں شمار نہیں کی جاتی تھی بلکہ پیراملٹری کا ایک درجہ رکھتی تھی. تو یوں NLI کے جوانوں نے اپنے کمانڈر جنرل جاوید حسن کی زبانی کلامی اجازت سے شروع کر لیا اور لائن آف کنٹرول کے پار دوسری طرف پاک فوج کے جوانوں نے پوسٹیں بنانا شروع کر دی. لیکن جنرل مشرف اس حوالے سے تھوڑی سی مختلف کہانی سناتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ لائن آف کنٹرول کے پار مجاہدوں کی پوسٹیں تھیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہ پلان ہم چاروں نے نہیں بنایا تھا بلکہ بھارت کی فوج کی کچھ غیر معمولی حرکات و سکنات جو کارگل کی طرف تھیں اس وجہ سے یہ آپریشن ہوا. کیونکہ بھارتی فورسز ان دنوں سنو اسکوٹر، سنو موبائلز اور انتہائی بلندی پر کام کرنے والے ہتھیار خرید رہے تھے اور ان کے وزیر دفاع 1998 کے شروع سے ہی کارگل کے چکر لگا رہے تھے، جس سے اندازہ ہوتا تھا کہ بھارت کسی آپریشن کی تیاری کر رہا ہے. جنرل پرویز مشرف کے مطابق کارگل میں جو اپنی چوکیاں موجود تھیں ان میں کارگل میں گیپس تھے اور اسی لیے انہوں نے ان گیپس کو فل کرنے کے لیے 10 کور اور FCNA کے کمانڈر جنرل جاوید حسن کو جنوری 1999 میں اجازت دے دی، امپروول دے دی. جنرل پرویز مشرف کے مطابق اپریل 1999 تک لائن آف کنٹرول کے ساتھ ساتھ پاکستان کی تقریباً 100 پوسٹیں قائم کر دی گئی تھیں اور ہر پوسٹ پر 10 سے 20 جوان تھے. اور جنرل پرویز مشرف کے مطابق لائن آف کنٹرول کے پار پاک فوج نہیں بلکہ مجاہدین تھے. لیکن اس وقت کے ISI کے لیفٹیننٹ جنرل شاہد عزیز ان کے اس دعوے کو مسترد کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ایسا صرف دشمن کو بتانے کے لیے، دھوکہ دینے کے لیے کہا جا رہا تھا، حالانکہ یہ بات کسی سے ڈکی چھپی نہیں تھی کہ وہاں پہ مجاہدین نہیں بلکہ پاک فوج کی پوسٹیں بن رہی تھیں یا بنی ہوئی تھی. جنرل شاہد عزیز اپنی کتاب یہ خاموشی کب تک میں لکھتے ہیں کہ انہوں نے جب جنرل پرویز مشرف کی اس بات کو مسترد کیا تو جنرل ضیاء توقیر نے بھی ان کی تائید کی. سینئر جنرل نظیم زہرا بھی پرویز مشرف کی اس بات کو، اس دعوے کو مسترد کرتی ہیں. کارگل کا وہ علاقہ ایک مستقل سرحد نہیں تھا بلکہ یہ ایک متنازع علاقہ تھا. مقبوضہ کشمیر کے علاقے میں بھارتی فورسز تھیں جبکہ آزاد کشمیر کے علاقے میں پاکستانی فورسز تھیں اور وہ اس لائن کو لائن آف کنٹرول سمجھتی تھیں اور اس کو کراس کرنا ان کو اجازت نہیں تھی. اس کو کراس کرنے کے لیے ان کو اپنی اپنی حکومتوں سے اجازت لینی پڑتی تھی کیونکہ اس کی وجہ سے کھلی جنگ بھی ہو سکتی تھی. اور آپریشن کوپیوا کے لیے پرویز مشرف یا چاروں جرنیلوں نے وزیر اعظم یا کسی بھی سیاسی قیادت سے اجازت نہیں لی تھی. پرویز مشرف کہتے ہیں کہ جنوری 1999 تک وزیر اعظم نواز شریف کو بتانا ضروری ہی نہیں تھا کیونکہ یہ کچھ روٹین کے کام ہیں جو چلتے رہتے ہیں اور انہوں نے بیان دیا آپ بھی سنیں. اس وقت کے جو الیکٹڈ پرائم منسٹر نواز شریف صاحب تھے ان کی منظوری لی گئی تھی. دیکھیں وزیر اعظم چھوڑیں، آرمی چیف جب بھی لائن آف کنٹرول پہ ادھر کی ایکٹیو لائن آف کنٹرول تھی، روزانہ فائرنگ ہو رہی ہوتی تھی، روزانہ ادھر سیاچن میں ایکشن ہو رہے ہوتے تھے. یہ چل رہے تھے، برسوں سے چل رہے تھے یہی ایکشن. تو ان کی کوئی پرمیشن انیشل سٹیجز میں اگر کوئی لائن آف کنٹرول کے اوپر موومنٹ کرنی ہے، لائن آف کنٹرول کو آکیپائی کرنا ہے، اسٹرینتھن کرنا ہے،
कहीं से ट्रूप्स विथड्रॉ करके दूसरी जगह लेकर जाने हैं, कोई परमिशन अकॉर्डिंग टू इम्पोर्टेंस उसकी परमिशन ली जाती है। ऐसे नहीं कि हर चीज की प्राइम मिनिस्टर के पास जाकर, तो नहीं, हर चीज की तो आर्मी चीफ। जब ये ऑपरेशन का सिलसिला कंप्लीट हुआ तो पाक फौज के जवानों को चोटियों पर पहुंचाना शुरू कर दिया गया, लाइन ऑफ कंट्रोल के पार पहुंचाना शुरू कर दिया गया। लेकिन इसमें एक मुश्किल थी, क्योंकि वहां पे असलहा और राशन पहुंचाने के लिए 17,000 फुट की बुलंदी पे बहुत सी मुश्किलात पेश आ सकती थी, और ये सारा असलहा और राशन ट्रकों के जरिए वहां नहीं पहुंचाया जा सकता था, क्योंकि हजारों किलोग्राम के गोले और हजारों किलोग्राम की तोपें वहां पहुंचाना बहुत मुश्किल काम था। कर्नल अशफाक अपनी किताब में लिखते हैं कि इस काम के लिए पाकिस्तान ने रूस से MI-17 हेलीकॉप्टर मंगवाए थे, और ये MI-17 FCNA के जवानों को दे दिए गए थे। ये वही FCNA थी जिनके कमांडर जनरल जावेद हसन थे, और ये मंसूबा बनाया गया राशन और असला इन हेलीकॉप्टर के जरिए चोटियों तक पहुंचाया जाए। तोपें चूंकि बहुत वजनी थी, उनका वजन हजारों किलोग्राम था, लिहाजा तोपों के 8-8 हिस्से करके उनको जहाजों के साथ लटका कर ऊपर पहुंचाया गया। ये सारा असलहा और राशन MI-17 हेलीकॉप्टर्स लेकर गए। लेकिन ये सब पहुंचाने के बावजूद सियासी और अस्करी ताकतें, कुव्वतें, क़यादतें इस सब से बेखबर थीं। यहाँ तक कि MI जो मिलिट्री इंटेलिजेंस होती है उसको भी बेखबर रखा गया। हालांकि MI एक हसास इदारा है और वो फौज की नकलो हरकत पे नजर रखता है। उस वक्त के MI चीफ जनरल एहसानुल्लाह हक ने नसीम ज़हरा को बताया कि उनको एक इतला मिली कि स्कर्दू के इलाके में कुछ गैर मुतलका सरगर्मियां जारी हैं, और उन्होंने ये इतला चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल परवेज मुशर्रफ को दी। जनरल परवेज मुशर्रफ ने बजाय उनकी बात की तायीद करने के इस बात को गोल कर दिया और टाल दिया। लेकिन जनरल परवेज मुशर्रफ ने ये बात जनरल जावेद हसन को बता दी कि MI को इस ऑपरेशन की खबर हो चुकी है। जनरल जावेद हसन ने इस बात की तहकीक के बजाय उल्टा उनसे सवालात शुरू कर दिए कि ये आपको इतला किस अफीसर ने दी है, और उस अफीसर को अपने दफ्तर में बुलाया और डांट डपट कर चुप करवा दिया गया। अगर ये प्लानिंग इब्तदाई प्लानिंग तक रहती तो ये वाकया इतना बड़ा वाकया ना बनता। लेकिन एक और वाकया हुआ। अक्टूबर 1998 में इन्फेंट्री कोर ब्रिगेड के कमांडर जनरल मसूद असलम वहां पे जहाज पे हेलीकॉप्टर पे जायजा लेने गए। वहां पे उन्होंने जब देखा तो वहां पे सारा इलाका, भारतीय इलाका, लाइन ऑफ कंट्रोल के पार वाला इलाका हजारों मीटर्स तक, किलोमीटर्स तक खाली था, और ये खबर उन्होंने चारों जर्नलों को दी। जब उन्हें ये खबर हुई तो इस प्लानिंग को तब्दील कर दिया गया, मंसूबे का स्केल बढ़ा दिया गया। जहां पे इन्होंने 10-12 पोस्टें कायम करने का सोचा हुआ था, वहां पे 196 पोस्टें कायम कर दी गईं, और हर चौकी पे, हर पोस्ट पे 5 से 10 जवानों को छोड़ा गया। लेकिन यहाँ पे मसला था, क्योंकि यहाँ पे राशन और असला पहुंचाना इंतहाई मुश्किल था। NLI की एक यूनिट, जिसको यूनिट 5 के नाम से जाना जाता है, मकबूजा कश्मीर के इलाके में 24 किलोमीटर तक अंदर चली गई थी, जबकि ये 97 मरबा किलोमीटर तक फैल गई थी। और वहां पे बनने वाली जो पोस्टें थी उनकी तादाद 26 थी, और मरकजी पोस्ट जो उनको राशन सप्लाई करती थी वो सिर्फ 3 से 4 दिन का राशन जहीरा कर सकती थी। इसलिए कई दिनों तक, हफ्तों तक जवानों को ये लड़ाई खाली पेट लड़ना पड़ी थी। कर्नल अशफाक लिखते हैं कि कई पोस्टों पे एक दिन की खुराक एक जवान के लिए एक चम्मच चीनी और हुब्बुल वतनी के जज्बे के अलावा उनके पास कुछ भी नहीं था। अक्टूबर 1998 से लेकर जनवरी 1999 तक लाइन ऑफ कंट्रोल की दूसरी तरफ क्या हो रहा था। दिसंबर 1998 तक तो भारतीय जर्नैल इस बात से बिल्कुल बेखबर थे कि हमारे इलाके में ऑपरेशन करने वाले ऑपरेशन कर चुके हैं और बहुत से किलोमीटर अंदर आ चुके हैं। भारतीय कमांडर्स के टीवी इंटरव्यू से पता चलता है कि उनको जनवरी 1999 में कुछ इतलात मिली जो कि नामुकम्मल थी। भारतीय फौज के एक कर्नल अपने इंटरव्यू में कहते हैं कि उन्हें पता चल चुका था कि पाकिस्तानी फौज भारतीय इलाके में 6 किलोमीटर तक अंदर आ चुकी है। लेकिन जब उन्होंने अपने जनरलों को बताया तो वो उस वक्त लद्दाख में एक चिड़ियाघर बनाने के चक्कर में लगे हुए थे, और वो अपने जवानों को ये हुक्म दे रहे थे कि अच्छे से अच्छे जानवरों और परिंदों को यहाँ पे लाया जाए।
کہ مجھے بتایا گیا کہ زو بنائیں گے جی او سی. میں لڑائی کے لیے ویپن مانگ رہا تھا, ڈیفینسز مانگ رہا تھا. جی او سی بولا زو بنائیں گے, اینیمل پکڑو, یہ پکڑو, اور ٹروپس آگے سے نکال کے زو میں استعمال ہوئے. اور ڈیفینس اسٹور جو تھے جو وہاں یوز ہونے تھے وہ پیچھے لے میں زو بنانے کے لیے استعمال ہوتے. جو پلانٹ تھا ڈگنگ مشین اینڈ آل دے ور یوز دے. آپریشن بہت آگے جا چکا تھا, لیکن وزیر اعظم یا وزیر دفاع یا ISI یا جو پاک فوج کے ادارے ہیں ان کو اطلاع نہیں دی گئی تھی. ان میں سے کسی کو بھی اعتماد میں نہیں لیا گیا تھا. اور یہاں تک کہ DG آپریشن جنرل توقیر ضیاء کو بھی اس بات کی خبر نہیں تھی, جو کہ پاکستان کے مکمل آپریشنز کے وسائل مہیا کرتے ہیں. 3 ماہ بعد یعنی 16 جنوری 1999 کو رمضان المبارک کے آخری جمعے کے دن راولپنڈی میں ایک میٹنگ ہوئی. وہاں پہ 4 جرنیلز کے علاوہ 5ویں جرنیل یہی DG میجر جنرل توقیر ضیاء تھے. اور 4 جرنیل جنرل توقیر ضیاء کو اعتماد میں لینے کی کوشش کر رہے تھے. اور جنرل عزیز چاہتے تھے کہ جنرل توقیر ضیاء اس آپریشن کی اونرشپ لے, لیکن جنرل توقیر ضیاء وہاں پہ بیٹھے اپنا پہلو بھی نہیں بدل رہے تھے. یہی وہ دن تھا, یہی وہ موقع تھا جب چیف آف آرمی اسٹاف نے باضابطہ طور پر اس آپریشن کی اجازت دی. اور اس وقت اس آپریشن کو شروع ہوئے 3 ماہ ہو چکے تھے. یہ امپروول انہوں نے دے دی, لیکن پھر بھی یہ اجازت SOPs کے خلاف تھی, کیونکہ اس میں سیاسی اور عسکری قیادتوں کو اعتماد میں نہیں لیا گیا تھا. اور آہستہ آہستہ اب یہ ضروری ہونے لگا تھا کہ سیاسی قیادت کو بھی اعتماد میں لیا جائے. اور جب یہ پلاننگ بنی تو سوچا گیا کہ سیاسی قیادت کو ٹکڑوں میں یہ بات بتائی جائے. نسیم زہرا اپنی کتاب میں لکھتی ہیں کہ 29 جنوری 1999 کو سکردو میں وزیر اعظم کو بتایا گیا کہ ان کو لائن آف کنٹرول کے پار ہونے, ایکٹیو ہونے کی کچھ ضرورت ہے, لیکن اس جگہ پر کارگل یا آپریشن کوپیما کا نام نہیں لیا گیا. اور وزیر اعظم نواز شریف نے اس بات کو قرید کر پوچھا بھی نہیں. اور دوسری دفعہ 5 فروری 1999 کو خیل سیکٹر میں وزیر اعظم نواز شریف سے ایک سڑک کا افتتاح کروایا گیا. وہاں پہ بھی ان کو اس آپریشن کے بارے میں نہیں بتایا گیا. اور 12 مارچ کو ISI کو ایک بریفنگ دی گئی. اور تیسری ملاقات میں وزیر اعظم نواز شریف اور ISI کو ایک بریفنگ دی گئی, جس میں بتایا گیا کہ لائن آف کنٹرول کے پار مجاہدین کی قوت کمزور ہو رہی ہے. لیکن یہاں پر بھی انہوں نے کوئی اصل بات نہیں بتائی. کارگل کا یا کوہ پیما آپریشن کا نام نہیں لیا گیا, حالانکہ اس وقت اعلان لاہور ہو چکا تھا اور بھارتی وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی لاہور مینار پاکستان پر آ کر اعلان لاہور پہ مور لگا چکے تھے. انہی دنوں جنوبی افریقہ کے صدر نیلسن منڈیلا نے آنا تھا. 4 مئی کو نیلسن منڈیلا پاکستان تشریف لائے اور انہوں نے اعلان لاہور کو امن کی نوید جانا, اور اس بات کا خراج تحسین دونوں ممالک کو دیا گیا. لیکن اس کے ٹھیک 9 بعد یہ آپریشن کوپیما خفیہ نہ رہا. 13 مئی 1999 کو کارگل کے بٹالہ کے علاقے میں 2 چرواہوں نے دیکھا کہ کچھ نوجوان جگہ کی کھدائی کر رہے ہیں اور مورچے بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ چرواہے بھارتی انٹیلیجنس کے مخبر تھے. انہوں نے خبر دی کہ اس طرح پاکستان کی فورسز مورچے بنانے کی کوشش کر رہی ہیں. اور اس بات کو کنفرم کرنے کے لیے بھارتی فوج کے کچھ جوان لائن آف کنٹرول کی طرف جب آئے تو انہیں پاکستانی فورسز کا زبردست سامنا کرنا پڑا. NLI کے جوانوں نے ان کا زبردست استقبال کیا اور ان پہ توپوں کے منہ کھول دیے. ان کا ایک بہت بڑا اسلحے کا ذخیرہ اڑا دیا, ایک پل کو بھی اڑا دیا گیا. اب جنگ اوپن ہو چکی تھی. پاکستان اور بھارت کی اخبارات کی ہیڈ لائنز بن گئی تھی. ادھر چڑیا گھر بنانے والے بھارتی جرنیلوں کو کارگل کے میدان میں واپس آنا پڑا, اور پاکستانی جرنیلوں کو جنہوں نے ہر چیز اداروں اور سیاسی عسکری قیادت سے خفیہ رکھی ہوئی تھی, ان کو اب وزیر اعظم اور وزیر دفاع کو ہر چیز کھل کر بتانا پڑی کہ اس وقت کہاں تک کیا صورتحال چل رہی ہے. اور جب وزیر اعظم نواز شریف کو بتایا گیا تو پاکستان کے ایک جنرل نے وزیر اعظم نواز شریف کو کہا کہ جناب ہم کشمیر آزاد کروانے والے, اور آئندہ تاریخ میں قائد اعظم کے بعد آپ کا نام اچھے الفاظ میں لکھا جائے گا اور آپ کو ایک اچھے لیڈر اور ہیرو کے طور پہ جانا جائے گا. اس وقت کے بارے میں جنرل پرویز مشرف کہتے ہیں کہ یہ وہ وقت تھا جب ہم نے بھارت کو گردن سے دبوچ لیا تھا.
और ये बात वाकई उस वक्त के लिए ठीक थी। लेकिन उसके बाद क्या हुआ? भारत ने पाकिस्तानी सरप्राइज का जवाब कैसे दिया? और वो जवान कौन था जिसने सीने पे पूरा मशीन गन का ब्रस्ट खाया और इसके बावजूद भारतीय फोर्सेस के खिलाफ अपने मोर्चे पर डटा रहा? और वो कौन सा वक्त था जब वजीर आजम नवाज शरीफ और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल परवेज मुशर्रफ भारतीय फोर्सेस के निशाने पर आ गए थे? ये सब हम आपको बताएंगे, लेकिन हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान की अगली किस्त में। मैं हूं तनवीर अहमद चौधरी और आप देख रहे हैं सच जानो।